फरमाया जाओ अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाओ। वो चले गए। सहाबा ने अर्ज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या वजह? हमारे लिए सारे अरकान पर अमल करना जरूरी है और इनको आपने छूट दे दी, जिहाद की भी छूट दे दी, ज़कात की भी छूट दे दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ छूट दी है। जब तुम मेरे पास आए थे ऐसे सहाबा, तो क्या उस वक्त तुम नमाजें पढ़ते हुए आए थे, ज़कात देते हुए आए थे, हज करते हुए आए थे, मुतहज्जिद थे तुम? जब तुम मेरे पास आए तो उस वक्त तो ये खूबियां तुम्हारे अंदर नहीं थी। मेरे साथ बैठने की और मेरे सोहबत की वजह से ये सारी खूबियां तुम्हारे अंदर आती चली गईं। इनको कुछ देर, अभी तो 2 घंटे भी नहीं हुए मेरे पास मेरी सोहबत में बैठे हुए, कुछ देर इनका आना जाना तो हो मेरे पास, मेरी संगत और सोहबत में कुछ वक्त गुजरेगा इनका। ये खुद कहेंगे कि आका हम जिहाद पर भी जाना चाहते हैं और हम माल अपना पाक भी करना चाहते हैं ज़कात देकर। और फिर वही हुआ, कुछ अरसे के बाद वो लोग आए और आके अर्ज की या रसूलल्लाह हम जिहाद पे भी जाना चाहते हैं और माल भी हम पाक करना चाहते हैं। दोस्तों ये आका अलैहिस्सलाम की बात आपको सुना। उसके बाद नीचे आ जाएं आप, इमाम आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत इमाम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनमें और हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह में कितना इख्तलाफ रहा। इख्तलाफ है या नहीं है? आप दादा उस्ताद और पोते शागिर्द इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह। इख्तलाफ ये रफा यदैन के ऊपर इख्तलाफ, लेकिन उस वक्त इख्तलाफ रहमत क्यों था, आज जहमत क्यों है? उस वक्त सिर्फ फर्क इतना था कि इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला अन्हु इख्तलाफ भी था लेकिन अदब भी करते थे। उधर से इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह ये फरमाते कि भाई तुम किसी ऐसे लोगों में चले जाओ जिस जगह रफा यदैन को जायज समझा जाता है और किया जाता है, तो उस जगह तुम जाके उनके साथ रफा यदैन कर लेना, कोई बात नहीं, कोई हर्ज नहीं। इख्तलाफ भी है, अदब भी है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप तशरीफ लाते हैं हजरत इमाम आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के मज़ार पर, और उधर आकर जब आपने नमाज अदा की जोहर की तो वहां आपने रफा यदैन नहीं की, अपने फतवे के खिलाफ किया। मुरीदीन साथ थे, अर्ज की कि हुजूर क्या आज आपकी तहकीक बदल गई है? आज आपने ना रफ़ा यदैन किया है और ना आमीन बिल जहर, क्या आपकी तहकीक बदल गई, मसला बदल गया? आपने फरमाया ना मसला बदला है ना तहकीक बदली है, लेकिन क्या करूं, इतने बड़े इमाम की बारगाह में आकर अपने फतवे पर अमल करते हुए शर्म आती है। ये था अदब। इख्तलाफ अपनी जगह पे है, अदब अपनी जगह पे है। आज हमारे लिए जो ये इख्तलाफ ज़हमत बना हुआ है उसकी वजह यह है कि उलमा ने अदब छोड़ दिया है। इख्तलाफ का दामन पकड़ा हुआ है और अदब छूट गया है। दोस्तों क्या आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब मैं अपनी गुफ्तगू के इख्तिताम की तरफ आ रहा हूं क्योंकि ज्यादा वक्त इजाजत नहीं देता। हुजूर अलैहिस्सलाम ने ताइफ में पत्थर इसलिए खाए थे कि सर से चलने वाला लहू आपके नालेने पाक भर जाते हैं, इसलिए पत्थर खाए थे। आपके रास्ते में कांटे बिछाए जाते, जादूगर कहा जाता माज़अल्लाह, इसलिए सब कुछ ये इसलिए करवाया गया था कि ये दीन चलता चलता जब मौलवी के पास पहुंचे तो वो अपने बाप की जायदाद की तरह उसको उड़ाए। ऐ दोस्त, क्या इसलिए तकदीर ने चुनवाए थे तिनके कि बन जाए नशेमन तो कोई आग लगा दे? आज अल्लाह की इज्जत की कसम हम आग लगा रहे हैं। और हुजूर अलैहिस्सलाम के गुंबद खजरा से ये आवाज आ रही है कि क्या इसलिए तकदीर ने चुनवाए थे तिनके, मैंने इसलिए पत्थर खाए थे, मैंने लोगों को मुसलमान बनाया था। आज वो उम्मत वो लोगों को 2 मिनट के अंदर काफिर और मुर्तद बेईमान बनाकर भेज रही है। दोस्तों गुफ्तगू को खत्म कर रहा हूं। हजरत मुजद्दद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह तआला अलैह, आपने अपने एक मुरीद की तरबियत फरमाई और उसकी तरबियत मुकम्मल करने के बाद आपने फरमाया कि फलां इलाके में चले जाओ और वहां जाकर अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाओ। उसने कहा हुजूर आप मुझे कोई नसीहत फरमा दें। आपने फरमाया कि बेटे एक खुदा न बनना, एक रसूल न बनना। उसने अर्ज की कि हुजूर क्या कोई शख्स खुदा भी बन सकता है या कोई शख्स रसूल भी बन सकता है? अब
آپ نے فرمایا کہ ہاں اس سینس میں یہ بہت توجہ طلب بات ہے دوستو. اولیاء کا مسلک یہ تھا. حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایک ہی بات آپ کو سنا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتا چل جائے کہ ان کا مسلک کیا تھا. دیوبندی تھا، بریلوی تھا، اہل حدیث تھا، یا شیعہ تھا، یا مسلمان تھا، ان کا مسلک کیا تھا. آپ فرماتے ہیں کہ بیٹے ایک خدا نہ بننا، ایک رسول نہ بننا. اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ خدا نہ بننا اور رسول نہ بننا کہ خدا کی ایک خاص صفت ہے جو کسی کے پاس نہیں، کہ جو وہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. یہ صفت مخصوص ہے اللہ رب العزت کے لیے. وہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. یہ صفت اور کسی کے پاس نہیں. تم چاہو ضرور یہ ہو جائے، فلاں ہو جائے، یوں ہو جائے، گاڑی آ جائے، بینک بیلنس آ جائے، سب کچھ چاہو ضرور، لیکن اگر آپ کی چاہت کے خلاف ہو تو کبھی برہم نہ ہونا، خفا نہ ہونا، شکوہ نہ کرنا، جھگڑا نہ کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو صرف خدا کی صفت ہے کہ وہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، اور آپ خدا نہیں ہیں. آپ خدا نہیں ہیں. تم چاہو ضرور، لیکن اگر تمہاری چاہت کے خلاف ہو تو کبھی برہم نہ ہونا اس کے اوپر، کیونکہ برہم ہونے کا حق تو صرف اس کو ہے. وہ وحدہ لا شریک، جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ صفت کسی کے پاس نہیں. اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ کبھی خدا نہ بننا اور اسی طرح رسول نہ بننا، کیونکہ رسول کے پاس بھی ایک خاص صفت ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو اس کی بات نہ مانے وہ کافر. جو اس کی بات نہ مانے وہ کافر. تم اپنا مسلک، اپنی تحقیق، اپنی سوچ لوگوں کے سامنے ضرور رکھو، آپ کا حق ہے. لیکن اگر کوئی شخص آپ کی سوچ سے اختلاف کرتا ہے، آپ کے مسلک سے اختلاف کرتا ہے، آپ کی تحقیق سے اختلاف کرتا ہے، تو کبھی کافر نہ کہنا، کیونکہ آپ رسول نہیں ہیں. آپ رسول. اور اگر تم کسی کو کافر کہتے ہو صرف اس بیس کے اوپر کہ وہ میرے مسلک سے تضاد رکھتا ہے، میری تحقیق کے خلاف ہے، میری سوچ کے خلاف ہے، اس کو آپ اگر کافر بناتے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ رسول کی وہ پوسٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں جو تمہیں نہیں مل سکتی. وہ فقط رسول کے لیے مخصوص ہے. بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ دوستو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اس رسول کی اس مہر کو اپنے ہاتھ میں لینا چاہتے ہیں، حالانکہ وہ رسول کے لیے مخصوص ہے. دوستو کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم لوگ کوئی بھولے سے کسی اور راستے پہ چل رہے ہوں اور اس کو جو اپنے مسلک کی خدمت کو دین کی خدمت سمجھ کر چلے جا رہے ہیں اس راستے کے اوپر، اور قبر میں جب پہنچیں اور وہاں جب پہنچ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام سوال کریں کہ کیا کر کے آئے ہو، تو اس وقت ہمارے پاس کوئی جواب نہ ہو. آقا اتنے لوگوں کو کافر بنایا، اتنے لوگوں کو مشرک بنایا، اتنے لوگوں کو منکر بنایا، آقا میں یہ کام کر کے آیا ہوں وہاں سے. دوستو ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ادھر جا رہے ہیں.